गई, लेकिन मोहम्मद के हुस्न को देख के चांद कट गया। अम्मी आयशा फरमाती थी वो मिस्र की दो सीज़गियां थी, वो तो जुलेखा की सहेलियां थी कि जो यूसुफ को देख के हाथ काट बैठी। अगर वही की वही औरतें मेरे यूसुफ को देख लेती, मेरे आका को देख लेती, तो सीनों पे छुरियां चला के दिलों को काट देती। ये अल्लाह ने आइडियल दिया और हम कहां खो गए। हजरत रूबी बिन्त मुअव्वज़ फरमाती हैं, जब अम्मी आयशा ने कहा ना कि मेरे आका का चेहरा काली जुल्फों के बीच में यूं लगता था जैसे काली घटाओं के बीच में चांद चमक रहा हो, और जब जो है मेरे आका चेहरे से जुल्फे हटाते थे यूं लगता था कि जो है बादलों की ओट से चांद बाहर आ गया हो। तो रूबी बिन्त मुअव्वज़ ने कहा अम्मी यूं कह दिया करो, जब वो जुल्फे हटाते हैं ऐसा लगता है कि सूरज तुलू हो रहा है। मैमूना बिन्त करदम ने कहा मेरी निगाह पहली मर्तबा जब नबी के पांव की उंगली पे पड़ी तो मैंने कहा, मैं हैरान हो गई कि जिनकी जो है पांव की उंगली इतनी खूबसूरत है उनका चेहरा कितना खूबसूरत होगा। हिजरत के सफर में जो है सुराका इब्ने मालिक ने पूछा किया तो कहते हैं जब पहली मर्तबा मेरी निगाह उनकी पिंडली पे पड़ी तो मैं हैरान हो गया और मैं जो है उनका असीर बन गया उनके हुस्न का। मैंने कहा कि सुराका तुम किनको जो है गिरफ्तार करने चले हो? ये पिंडलियां तो वो पिंडलियां हैं, ये वो जानू कलम, ये वो घुटने और जानू हैं जिनके आगे सारे पैगंबर भी जानू कलम तय करते हैं। मेराज के सफर में बाकी सारे नबी मुक्तदी नजर आ रहे थे, मेरा नबी इमाम नजर आ रहा था। ये आइडियल दिया है, इनके पीछे चले तो जो बातें थी वो रह न जाए। मैंने शुरू में बात की कुरान से ताल्लुक हमें मजबूत बनाना है, हमारे बच्चों में कोई कुरान पढ़े बगैर न रहे, इसकी तिलावत को भी जिंदा करना है। आगे रमजान भी करीब है, घर में माहौल बने कुरान की तिलावत का और नमाजों की पाबंदी करें, नमाज की और पाबंदी करें और मेरा नौजवान होशियार बन जाए, दीन का भी होशियार, दुनिया का भी होशियार बन जाओ। इस्लाम आपको रोकेगा नहीं कि फिर खेल सारा छोड़ना पड़सी, नहीं। आप अगर सेहत के लिए खेल रहे हो इस्लाम आपको मना नहीं करेगा। आप कबड्डी खेल सेहत के लिए खेल रहे हैं, क्रिकेट आप सेहत के लिए हेल्थ के लिए खेल रहे, तो हेल्थ की इस्लाम तो उस वक्त ख्याल रखता है जब तू तेरे मां के पेट में था, उस वक्त इस्लाम को तेरी हेल्थ की फिक्र पड़ी हुई थी। जब मां के पेट में बच्चा हो और रमजान का महीना आ जाए तो इस्लाम का हुक्म है उस मां को कि अगर तेरे रोजे रखने की वजह से बच्चे की सेहत पे असर पड़ रहा हो, रोजा छोड़ देना, बाद में कज़ा रख लेना, लेकिन इस बच्चे की सेहत का ख्याल रखना। अगर मां दूध पिला रही है रमजान के महीने में तो इस्लाम का दूसरा हुक्म आया कि मां अगर तेरे रोजे रखने की वजह से तेरे दूध में कमी आ रही हो और बच्चे की सेहत पे असर पड़ रहा हो तो रमजान का रोजा, हाय हाय, फरमाया बाकी सारे आमाल की जज़ाई फरिश्तों के हाथों तकसीम करूंगा, रोजा ही वो चीज है जिसका बदला मैं खुद दूंगा या मैं खुद बदला बन के दीदार पेश कर दूंगा। ये था तुम्हारा रोजे का बदला, मुझे देखो हर घड़ी, ये है रोजा। लेकिन कहा मां अगर बच्चे की सेहत पे असर पड़ रहा हो तो रमजान का रोजा कज़ा निकाल लेना, ईद के बाद रख लेना, बकरा ईद के बाद रख लेना, 6 महीने के बाद रख लेना, तुझे इजाजत है, लेकिन इस बच्चे की सेहत पे फर्क नहीं आना चाहिए। यही है, कोई चीज कारोबार नहीं छूट जाएगा, ईमानदारी के साथ करो, तिजारत करो, ईमानदारी दिखाओ, सच्चाई के साथ। नबी ने फरमाया अत्ताजिरु सदूकुल अमीन मअन नबिय्यीन व सिद्दीकीन व शुहदा, सच्चाई और दयानतदारी के साथ तिजारत करने वाला कल कयामत के दिन नबियों के साथ उठेगा, सिद्दीकीन के साथ उठेगा, शहीदों के साथ उठेगा। बस हराम से बच जाओ, वरना नबी ने फरमाया कि अगर हराम का लुकमा पेट में चला गया 40 दिन तुम्हारा कोई नेक अमल कबूल नहीं करूंगा। कपड़ा खरीदने में 1 रुपया हराम लग गया, वो कपड़ा जब तक तुम्हारे जिस्म पे रहेगा मैं नमाजें तुम्हारी कबूल नहीं करूंगा। और सूद का 1 रुपया खा लिया तो 36 मर्तबा जिना से बड़ा गुनाह है। सूद का सबसे हल्का गुनाह ऐसा है जैसे कोई बेटा अपनी मां से मुंह काला करे। सूद का सबसे बड़ा गुनाह यह है कि जो है मेराज के सफर में मैंने देखा कि इंसान के पेट फूल गए थे, बड़े बड़े हॉल बन गए थे,
اس میں مجھے اژدہے نظر آئے, سانپ نظر آئے, بچھو نظر آئے جو انتڑیوں کو ڈنک مار رہے تھے. میں نے جبریل سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو سود اور بیاج کھاتے تھے. حرام سے بچ جاؤ بس. اور اس سے بھی بڑا سود ایک اور, یہ جتنے بھی بتائے میں نے, سب سے بڑا سود کسی مسلمان کی عزت اور آبرو پہ حملہ کرنا ہے. کسی مسلمان کی عزت کو آپ نے لوٹا ہے تو پھر اس سے بڑا کوئی سود نہیں نبی نے فرمایا. لیکن آپ حلال کما رہے, نیت آپ کی اچھی ہے, تو اللہ کے رسول نے فرمایا آپ اللہ کے دکان پہ جاتے ہو, اللہ کے راستے میں جانے کا ثواب ملتا ہے. بالکل سوچ کے بول رہا ہوں, میرے سامنے کئی روایتیں ہیں. ایک جوان گزرا گھوڑے پہ, صحابہ نے کہا اللہ کے رسول اتنی جوانی اس کی تکڑی, گھوڑے پہ جا رہا ہے, کاش کے یہ اللہ کے راستے میں جاتا, یعنی دین سیکھنے جاتا. نبی نے فرمایا یہ کہاں جا رہا ہے؟ کہا یہ تو کمانے جا رہا ہے. نبی نے فرمایا اگر یہ اپنے ماں باپ کے لیے, اپنے بیوی بچوں کے لیے حلال کمانے جا رہا ہے تو اللہ کے راستے میں ہے. اگر یہ اس لیے کمانے جا رہا ہے کہ لوگ مالدار کہیں, بڑا آدمی کہیں, وڈیرا کہیں, تو پھر شیطان کے راستے میں جا رہا ہے. نیت کا فرق ہوتا ہے. مالداری بری چیز نہیں ہے, اسلام نے مالداری کی برائی نہیں کی, بس نیت صحیح کر لو. ہر جگہ نیکیاں کما سکتے ہو, ہر جگہ. اگر آپ ڈاکٹر ہو, مریض کو عیادت کی نگاہ سے دیکھ لیا کرو. جب مریض آئے اس کو گراہک کی نگاہ سے مت دیکھو, اس کو عیادت کی نگاہ سے دیکھو. 70,000 فرشتے تمہارے دعا کے لیے تیار ہو جائیں گے اور شام تک ان کی ڈیوٹی لگ جائے گی, وہ تمہارے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہیں گے. اور آگے جو معالجہ اور جو علاج کرو گے اس پہ کیا ملے گا اس کا تم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. صرف چہرے پہ عیادت کی نگاہ ڈالنے سے ڈاکٹر کو اتنا ثواب مل جاتا ہے. اگر آپ وکیل بنو, جج بنو, ایک دن اچھا فیصلہ کر لو, نبی نے فرمایا 60 سال کی عبادت سے بہتر ہے. 60 سال کی عبادت سے بہتر ہے. ابھی لکشمن گڑھ کے اجتماع میں میرے سامنے اس قسم کے لوگ بٹھا دیے گئے. کوئی ڈاکٹر تھا, کوئی وکیل تھا, اور وہ چیئرمین مصطفیٰ صاحب جیسے لوگ, بڑے بڑے دنیا دار قسم کے لوگ تھے. تو میں نے ان کو یہی کہا, یہ مت سوچنا کہ ہمارے لیے دین پہ چلنا مشکل ہے, تم اپنے شعبوں پہ رہ کے بھی جنت کما سکتے ہو. میں نے کہا مصطفیٰ صاحب آپ کسی غریب کے اگر کام آ گئے, تو نبی نے فرمایا اگر کوئی مسلمان جو ہے کسی مسلمان کے کام آ جائے, یا کوئی انسان کسی انسان کے کام آ جائے, یہ اسلام میں اتنا بڑا ثواب ہے کہ مسجد نبوی میں 1 مہینہ اعتکاف کرنا چھوٹا عمل ہے, کسی مسلمان کے کام آنا بڑا عمل ہے. دوسری بات میں فرمایا رمضان کے مہینے میں دن کو روزہ رکھ کر رات بھر عبادت کر کے حرم کے اندر بیٹھا رہے, پورا رمضان گزار دے, لیکن ایک آدمی صرف 2 منٹ میں کسی غریب کے کام آ جائے, تو یہ غریب کے کام آنے والا اس رمضان میں جو حرم میں عبادت کر رہا ہے, جو دن میں روزے رکھتا ہے, رات کو تراویح اور قرآن پڑھتا ہے, اس سے بھی اس کا بڑا عمل نبی نے بتایا ہے. اسلام نے ہم جو ہے محدود کر لیا, نماز روزے کا نام رکھ لیا. یہ تو ستون ہے جس پہ اسلام کا خیمہ تیار ہوتا ہے. نماز روزہ زکات حج ایمان, یہ سارے شعبے جو ہے ستون قرار دیا گیا ہے. ستون سے جو ہے بلڈنگ نہیں بنتی, تعمیر گھر نہیں بنتا, خیمہ نہیں بنتا. اوپر چھت مانگتا ہے, دیواریں مانگتا ہے, روغن مانگتا ہے, پلاسٹر مانگتا ہے, سریے مانگتا ہے. وہ سارا سامان کیا ہے؟ وہ سارا سامان صبح سے لے کے شام تک, ولادت سے لے کے موت تک, کس کے ساتھ ہمیں کیا رویہ اختیار کرنا ہے. بات ختم کر رہا ہوں, مت سوچنا کہ کیبرو قد گیل چھوڑ سی. میں خلاصہ پیش